अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल खैर वाफ़ियत से हूँ। ये जो आप मंज़र देख रहे हैं, जी हाँ, ये एक बहुत खूबसूरत पार्क का मंज़र है, जिसको आपने रात की रोशनियों में और कुमकुम की रोशनियों में यहाँ पे लगी बहुत बड़ी-बड़ी फ्लड लाइट्स में तो आपने देखा होगा, लेकिन सूरज की रोशनी में आपने इसको शायद पहली बार देख रहे हों। तो मैं ख़ुसूसी तौर पे आपके लिए यहाँ पहुँचा। मैंने कहा चलें कि शाम के टाइम पे और रात के टाइम पे ये जो खूबसूरत पार्क है ये मुख्तलिफ लगता है, लेकिन दिन को इसका हुस्न और निखार इंतहाई मुनफ़रिद और इंतहाई जाज़िब नज़र हो जाता है। तो क्यों ना हम इसको भी कैमरे की आँख में कैद करके आप तक पहुँचाएँ और आप इससे लुत्फ़ अंदोज़ हों। तो ये आपने कई बार पहले भी देख चुके हैं, लेकिन इसलिए मैं इसका नाम नहीं बताऊंगा। और इसके साथ साथ मैं कोई मुख्तसर सी बात करना चाह रहा था कि इंसान जो है बेसिकली दो कायनात के अंदर रहता है। इंसान की सोच कह लें दो कायनात के अंदर महदूद होती है। एक वो कायनात जो आप बैरूनी कह सकते हैं, जिसमें ज़मीन व आसमान की बात कर सकते हैं, बहरो बर की बात कर सकते हैं, जंगलात की बात कर सकते हैं, फल्कियात की बात कर सकते हैं, दूसरे चरंद परिंद की बात करते हैं, अशरतुल अर्ज़ की बात कर सकते हैं। दुनिया जहाँ की जो चीज़ आपको नज़र आती है, जो आप देखते हैं, जो महसूस करते हैं, जिसके बारे में आप सुनते हैं, एक वो कायनात है। ये तमाम अल्लाह ताला की तख्लीक़ात हैं और इस कायनात के अंदर इंसान भी है और इंसान के अंदर एक कायनात है, मैं जिसके बारे में भी ज़रूरी तौर पे आपसे बात करना चाह रहा था। वो कायनात भी ऐसी है जैसे ये मनाज़र आप देख रहे हैं। वहाँ पे भी खुशियाँ हैं, वहाँ पे भी गम हैं, वहाँ पे भी उदासियाँ हैं, वहाँ पे भी कामयाबियाँ हैं, वहाँ पे भी कामरानियाँ हैं और वहाँ पे भी खूबियाँ हैं, वहाँ पे भी खामियाँ हैं। लेकिन आपने देखा होगा कि ज़्यादातर हमारी इंसानी जो काविश है वो बाहर की कायनात को एक्सप्लोर करने में या उसको समझने में लगी हुई है, जबकि हमने अपने अंदर की कायनात को कम ही देखा है, तलाश किया है या उसकी सर्च करने की कोशिश की है। तो जब तक हम अंदर के जो कायनात है उसका जायज़ा नहीं लेंगे, हमें उसके अंदर पाए जाने वाली ना खूबियों का इल्म हो सकेगा और ना ही खामियों का इल्म हो सकेगा। अगर आप एक मुतहद तरीके से उन खूबियों और खामियों को पहचान लेते हैं, तो इसका मतलब यह है कि आपने अपनी खुद इत्साबी का अमल शुरू कर दिया है। जब तक इंसान खुद इत्साबी का अमल नहीं करता तो खुद इस्लाही का कदम नहीं उठाता। खुद इत्साबी उसी तरह मुमकिन है जब इंसान अपनी ज़ात के अंदर पाई जाने वाली खामी और खूबियों को एक्सेप्ट करना शुरू कर दे, और ये इंसान को आला ज़र्फ़ भी बना देती है, वसीउल क़ल्ब भी बना देती है और ज़माना शनास भी बना देती है और ख़ुद शनासी से भी आगाह कर देती है। तो ये वो कायनात है। इस कायनात के अंदर छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं। ये वो खुशियाँ हैं, कभी आपने किसी को मुस्कुरा के बोलेंगे तो दूसरे वाला खुश हो जाएगा, कभी किसी का हाल अहवाल पूछ लेंगे, कभी गाड़ी को रास्ता दे देंगे, कहीं रास्ते में पड़ा पत्थर उठा देंगे, एक तमानियत का एहसास होगा, लोग आपकी तरफ अच्छी निगाह से देखेंगे, अप्रिशिएट करेंगे। किसी की गमी खुशी में शामिल होकर उसका गम बांट लेना, किसी की खुशी में शामिल होकर उसको दुबाला कर देना और किसी को परेशान को मिल के उसकी हौसला अफजाई कर देना, या किसी गमगीन इंसान के पास बैठ के दो बोल मीठे से बोल बोल के उसकी
خوشی کا جو عالم ہے اس کو بحال کر دینا، اور غم اور رنج جو اس کے دل میں ہے یا اس کے دماغ پہ چھایا ہوا ہے اس کو مسکراہٹوں کی ہوا سے ریموو کر دینا، یہ ساری وہ کائنات کی خوشبو اچھی چیزیں ہیں جن کو ہم ایکسپلور نہیں کرتے۔ اس کا اندازہ انسان کو تب ہوتا ہے جب وہ مغربی ممالک میں جاتا ہے۔ یاد رہے، جتنا ہمارا معاشرہ انسانیت کی قدر کرتا ہے، ہمدردی کرتا ہے، دوسروں کا خیال کرتا ہے، شاید کوئی کرتا ہو۔ جتنے چیریٹیز ہاسپٹل ہمارے ہیں، جتنے ٹرسٹ ہمارے بنے ہوئے ہیں، جتنی ویلفیئر اورینٹڈ تنظیمیں ہمارے ملک میں یا ہمارے خطے میں دوسرے ممالک میں نہیں ہوتے، لیکن ہم ان کو تنگ نظری اور سیاست کی نظر کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے فلاحی کام رک جاتے ہیں اور مخصوص لوگوں تک اس کا فائدہ پہنچتا ہے۔ یاد رکھیے، جو مغربی ممالک ہیں جہاں پہ ترقی کا بول بالا ہے، اس کا چرچا بھی ہے، ہم ان کی مثالیں بھی دیتے ہیں، وہ ایک دوسرے کے لیے کوئی پہاڑ سرکا نہیں دیتے، وہ ایک دوسرے کے جاب پہ اپنے خود پیش نہیں کرتے، وہ اپنی تنخواہ کسی کو نہیں دیتے، وہ اپنی ذات کا ٹائم کسی کو نہیں دیتے، وہ خود اتنی مشکل اور مصروف زندگی گزارتے ہیں کہ ان کے لیے یہ کرنا سارا مشکل ہے، لیکن وہ صرف یہ کرتے ہیں کہ وہ جب ملتے ہیں تو مسکرا کے ملتے ہیں۔ کہیں گاڑی کے پیچھے گاڑی لگی ہے تو وہ بار بار ہارن نہیں دیتے، وہ غلطی سے کوئی چیز نیچے گر جائے اٹھا کے ڈسٹ بن میں ڈال دیتے ہیں، ان سے کوئی غلطی کوتاہی ہو جائے تو فوری طور پر معذرت کر لیتے ہیں، اور وہ کسی کے غم کو نہ بڑھاتے ہیں اور نہ کسی کی خوشیوں کو خراب کرتے ہیں۔ وہاں پہ انسانیت کو یا فلاحی کاموں کے لیے سٹی لیول کے اوپر، کونسل لیول کے اوپر یا ضلعی لیول کے اوپر یا گورنمنٹ لیول کے اوپر مختلف ادارے بنے ہوئے ہیں، تو صرف ان کی خوشیوں کا جو میکسیمم میں نے دیکھا ہے، جو بنیاد ہے وہ ان کے باہمی رویوں پہ ہے۔ ایک دوسرے کو خوشی سے ملتے ہیں، اسمائل دے کے ملتے ہیں، کسی کو ناجائز تنگ نہیں کرتے، قطار لگی ہے تو قطار میں کھڑے ہو جائیں گے، وہ پروٹوکول سے بالکل ان کو کوئی سروکار نہیں ہوتی، بالکل اس کو وہ اپنی انا کا مسئلہ نہیں سمجھتے جیسے کہ ہم بنا لیتے ہیں، اور وہ کس طرح انہوں نے ڈریس اپ کیا ہوا اپنے آپ کو، کہاں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ان چیزوں کو نفسیاتی بیریئر کے طور پہ لیتے ہیں اور ان کو کبھی بھی وہ اپنے آپ حاوی نہیں ہونے دیتے، جیسے کہ ہم کرتے ہیں۔ ہم نہ صرف اپنی گاڑی کسی اور سے دلاتے ہیں، نہ خود چلاتے ہیں، اس کے لیے ڈرائیور رکھا ہوتا ہے، کچن میں کوئی اور کام کرنے والا ہے، کپڑوں کی دھلائی کے لیے کوئی اور کام کرنے والا ہے، بچوں کو کھلانے کے لیے کوئی اور ہے۔ بیسیکلی اس تمام عادات نے ہمارے ایک خاص نفسیات بنا دی ہے۔ اس نفسیات سے جو سب سے بڑی چیز نکلی ہے وہ ہے ایک انا اور دوسری سستی۔ ابھی انا اور سستی جہاں پہ مل جائیں وہاں پہ یہ معاشرے کبھی بھی صحیح ترقی نہیں کر سکتے، وہاں سب کچھ ہو سکتا ہے سوائے ترقی اور خوشحالی کے۔ تو ہمیں ایک نظر ان چیزوں پہ لگانی چاہیے کہ کیا ہم یہ سب کچھ کر رہے ہیں، کیا ہمیں بھی اگر خوشی اور خوشحالی چاہیے تو ہمیں بھی وہ چھوٹی چھوٹی خوشیوں اور چھوٹے چھوٹے انداز اور جسچر جو خوشحال قومیں اپنا کے ایک دوسرے کے ساتھ ڈیل کرتی ہیں، ہمیں اپنی زندگی میں لانی چاہیے اور اپنانی چاہیے۔ تو اس پہ ذرا غور کرنے کی بات ہے، آپ بھی غور کیجئے، میں بھی غور کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ پورے پارک کا منظر دیکھیں۔ تو اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، یہ منظر پسند آئے تو لائک کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ تھینک یو ویری مچ، خدا حافظ۔